बच्चियां नूं लैके मिल के दुआ करिया कर, अल्लाह घर दे रंग ही बदल देगा। बच्चियां नूं लैके इफ्तारी वेले मिल के दुआ करिया कर, अल्लाह घर दी खुशबू ही बदल देगा। दूजी रवायत अंदर मैं पढ़िया नबी अलैहिस्सलाम फरमांदे ने, रोज़ेदार जदों शहरी खा लैंदा जिन्नी देर तक रोज़ा इफ्तार नहीं करता, जेड़ी भी दुआ करदा अल्लाह रोज़े दी बरकत दे नाल कबूल फरमा लैंदे ने। गिरिया सारी वाली दुआ करनी है, रो रो के दुआ करनी है। अरबी अंदर दुआ करनी है, अरबी नहीं आती तो उर्दू अंदर करनी है, उर्दू नहीं आती तो पंजाबी अंदर करनी है। गिड़गड़ा के अल्लाह को दुआ करनी है। हजरत जी वकार जड़ा दूसरा करने वाला काम है, उदउ रब्बकुम तज़र्रुअन व खुफिया। ये मेन रीढ़ दी हड्डी रमज़ानुल मुबारक दे अंदर अल्लाह पाक ने दूसरे पारे अंदर जिथे रमज़ानुल मुबारक दे मसाइल बयान कीते ने ना, दरमियान चल्ला पाक ने दुआ दी अहमियत रख के मैनू तुहानू पैगाम दिता है कि रमज़ानुल मुबारक अंदर रोज़े दी हालत अंदर मैं बंदियां दी दुआ रद्द करदा। दूसरी तुहानू एक मैं जिम्मेदारी दे चलना, कुरान पाक दे 30 सिपारे दे अंदर 37 सूरतां ने। मेरे नाल वेखियो कितनियां सूरतां ने, सारे बोलो। लोगों मेरा तरला समझ लो, अल्लाहरियो मेरा तरला समझ लो, जे 30 सिपारियां दा तर्जमा नहीं जे आउंदा ते 30 सिपारे दियां 37 सूरतां दा तर्जमा ही याद कर लो। अम्मा यतसालून, ओए कुरान डायरी बनाओ, कुरान डायरी बनाओ। जेड़ा बंदा रमज़ानुल मुबारक दे अंदर तिलावत भी करदा है, रमज़ानुल मुबारक दे अंदर कुरान डायरी भी बनांदा है, कुरान पाक दा तर्जमा भी लिखदा है, अल्लाह तबारक व तआला रहमतां रहमतां बरकतां बरकतां बहारां बहारां फरमा देंदे जे। अच्छा मैनू तुसी मसला पुछो ना, हालां मैं मुफ्ती नहीं, एक बंदा सिर्फ नफल पढ़दा है या एक बंदा सिर्फ तिलावत करदा है ते एक बंदा कुरान पाक दी डायरी बनांदा है, कुरान लिखदा है, तर्जमा पढ़दा है, गौर करदा है, तफसीर समझदा है, अल्लाह तबारक व तआला उन्हें नफली इबादत नालों भी ज़्यादा सवाब अता फरमा देंदे। हुण ईमानदार नाल दसो, हाँ ये इज्जत वाली गल है कि महरूमी वाली गल है कि बंदे नूं अल्लाह ने 60 साला जिंदगी दी होवे ते 60 साला जिंदगी अंदर कुरान पाक दे 30वें पारे दियां 37 सूरतां दा तर्जमा भी ना आए। मैं खवातीन की खिदमत अंदर गुजारिश करांगा, ठीक है बेटी ने बैचलर कर लिया, BA कर लिया, FA कर लिया, की करा मैं तेरी बेटी दी MSc जे तेरी बेटी नूं कुरान पाक दे 30वें पारे दियां सूरतां दा तर्जमा भी याद नहीं। रब दा वास्ता दे के कहना अपने वक्त नूं ज़ाय ना करो, कुरान डायरी बनाओ। रमज़ानुल मुबारक करने वाला दूसरा काम। और तीसरा काम में वे जे कोई तुहाडे जो 10,000 भी लैंदा है, सोने दे पानी ना मेरा जुमला लिखे आ जे। अगर कोई बंदा कहे मौलाना पौने 2 साल बाद फिर जुमा पढ़ान आ गए, कोई राज की गल दसो। और पुत्रो राज की गल है जे महीने का 10,000 भी कमाउंदे जे, रमज़ान अंदर बिलखसूस भावें रोज़ाना का 10 रुपया सदका करो, पूरे महीने भावें 300 रुपया सदका करो। जेड़ा बंदा रोज़ा रख के सदका करदा अल्लाह बलावां टाल देंदा ते माल जान औलाद अंदर अल्लाह पाक बरकतां फरमा देंदे ने। लोगों का ज़हन बन गया कि सदका सिर्फ मिल आनर नहीं करना है, ज़हन बन गया सदका सिर्फ वो नहीं करना जेड़ा 50,000 कमाउंदा है। और बेटे तेनू पता ही नहीं तू दिहाड़ी करना है, तेनू पता ही नहीं 10,000 महीने का लेना है, वो चों भी जो तू 300 रुपया रब के रस्ते अंदर देना है ना, ये 3 लाख नालों भी ज्यादा अल्लाह दे हाँ कदर वाला है। रमज़ानुल मुबारक के अंदर तरावी भी पढ़ो, रमज़ानुल मुबारक के अंदर रोज़ा भी रखो, रमज़ानुल मुबारक के अंदर अज़कार भी याद करो। लेकिन रमज़ानुल मुबारक के अंदर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम इन्नी तेज़ी के नाल सदका कर दे, सहाबा बयान करते सन इन्नी तेज़ हवा नहीं सी चलती जिन्नी तेज़ नबी पाक की सखावत चलती सी। उची बोलियो मेरे अल वेख के, रमज़ान अंदर ठगी करनी, मिल चो चोरी करनी, दुकान चो करनी, चंदा खब्बे सजे करना, सदका खैरात
تے جے رب ذل جلال نے کئی تاجر بھی بیٹھے ہو پیسے روپے والے بھی بیٹھے ہو چوتھا آخری کام سنو پھر انشاءاللہ اگلی گل شروع کراں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حجۃ الوداع تو واپس آئے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام جدوں مدینے پہنچے تے نبی علیہ السلام دے سامنے ام سنان انصاریہ رضی اللہ تعالی عنہا آئیاں تے نبی علیہ السلام نے فرمایا ام سنان تو ہی ساڈے نال حج تے ٹر جاندی تو کیوں نہیں گئی کہن لگی اللہ دے نبی میں ماڑی ہاں میرے کول سواری کوئی نہیں سی ورنہ کیدا نہیں سی دل کردا کہ تواڈے نال جا کے حج کرے اور کنیاں عزتاں والے صحابہ نے جنہاں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے نال حج کیتا ہے اللہ دے نبی دل میرا بھی کردا سی پر اللہ دے نبی علیہ السلام میرے کول سواری نہیں سی تے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا آپ نے فرمایا فاتہ میری فی رمضان ام سنان جے میرے نال حج نہیں نہ کر سکی تے رمضان اندر عمرہ ضرور کر لیں اللہ دے نبی ایدا کی فائدہ ہوئے گا آپ نے فرمایا فَإِنَّ عُمْرَةً فِي رَمَضَانَ تَعْدِلُ حَجًّا تو رمضان المبارک اندر عمرہ کریں گی اللہ تینوں اوہی سعادت اجر عطا کرے گا گویا کہ تو اللہ دے نبی دے نال حج کر لے آئے میرے پیارے بھائیوں میں بول کے دسو ہاں جی اللہ پاک نے حاجی صاحب نوازیا ہے خیر و برکت دیتی ہے 10 لاکھ 15 لاکھ تہاڈے اکاؤنٹ اندر جے موجود ہے تے جے 2.5-3 لاکھ لا کے کو ہفتہ لا کے اینا اجر پالو کہ گویا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے نال تسی حج کیتا ہے 10 اس دنیا دی کس نالوں بڑی سعادت کیڑی ہے تو آڈے لاہور دی اندر اللہ دی قسمیں ہزاروں لوگ ایسے نے جڑے طاقت دے باوجود ہمت دے باوجود رمضان المبارک اندر عمرہ نہیں کر دے وہ 3 دن آستے ٹر جاؤ 5 دن والا پیکج لے لو یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون بنیادی باتاں بھی بیان ہو گئیاں آسانیاں بھی بیان ہو گئیاں کرنے والے کام بھی بیان ہو گئے چوتھے نمبر تے آؤ تواڈے سامنے 1-2 حدیثاں پڑھدا جس بندے دے اندر روزہ رکھ کے اے خرابیاں نے اللہ رحم کرے جے دا روزہ باطل نہیں تے او دے پلے بچدا بھی کچھ نہیں فرمایا من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس للہ حاجۃ ان یدع طعام و شرابا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے جیڑا بندہ روزہ رکھ کے جھوٹ نہیں چھڑدا دکان تے بہ کے بھی جھوٹ بولدا ہے مجلس بہ کے بھی جھوٹ بولدا ہے جھوٹے ڈرامے سندا ہے جھوٹیاں فلماں ویندا ہے جھوٹیاں جگتاں سندا ہے جھوٹ بولدا یا جھوٹیاں جگتاں سندا ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا فلیس للہ حاجۃ ان یدع طعامہ و شرابہ او دے بھکھیاں تے پیاسیاں رہن دی رب نو ضرورت ہی کوئی نہیں توجہ میرے نال کریو بیٹا سر اٹھا فرمایا رب نو دی ضرورت نہیں کہ وہ بھکھا رہے تے پیاسا رہے کوئی بھوک پیاس دی پریکٹس کرانا تے مقصد نہیں وہ بھوک پیاس دی کوئی مشق سالانہ تے اللہ نے نہیں رکھی یہ بڑی وڈی تربیتی ورکشاپ ایک مہینے دی مکمل تربیتی ورکشاپ ہن جیڑا بندہ روزہ رکھ کے ادھر دیکھو بیٹا جگتاں ماری جاندا ہے جگتاں سنی جاندا ہے جھوٹے ڈرامے ویکھی جاندا ہے جھوٹیاں باتاں کری جاندا ہے فرمایا فلیس للہ حاجہ نبی علیہ السلام فرماندے نے روزہ رکھیا ہوئے کوئی بندہ گال بھی کڈے انہوں گالی نہیں دینی کوئی گریبان نو بھی پوے او دا گریبان نہیں پھڑنا بلکہ انہوں کہنا ہے انی صائم میں اللہ دے پیار اندر بھکھا ماں تے رب دے پیار اندر پیاسا ماں میں روزہ رکھیا ہے میں رب نو راضی کرنا واسطے حلال چیزاں چھڑ دتیاں نے گالی کڈنا حرام ہے میں رب دے پیار اندر حلال چیزاں چھڑ دتیاں نے اور لوگوں کسی دا گریبان پکڑنا حرام ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا جڑا اے چیزاں نہیں چھڑدا او دی بھوک پیاس نو دے اللہ پاک نو کوئی ضرورت نہیں اور لوگوں میں تانوں رب دا واسطہ دے کے کہنا روزے دی حالت اندر رمضان دیاں راتاں دے اندر فوش چیزاں نہ دیکھیا کر فیس بک دی گندگی نہ دیکھیا کر اور یقین کرو تکلیف والی گل پتہ کیڑی ہے میرا دیکھنا چلو ڈرامے تے ڈرامے رہنا فلماں تے فلماں رہیاں قاری صاحب دین دے نام تے این افطاری دے ٹائم این سحری دے ٹائم
فیس بک تے بعد چینلاں تے ایسے ایسے فوش اللہ دی قسم دین دے نام تے کوئی پروگرام ہوندے نے غیرتاں دے جنازے اٹھ گئے. افطاری دا ٹائم ہے قبولیت دا ٹائم ہے, سحری دا ٹائم ہے قبولیت ٹائم ہے. انہوں نے کوئز پروگرام رکھے نے, اللہ معاف کرے جوان بچیاں بناؤ سنگار کر کے سامنے بیٹھیاں نے. حاجی صاحب انہوں نے ریموٹ پھڑیا ہے, گھر دے اندر سارے سلسلے چلتے ہیں. وہ اللہ دے بندو جس جوان بچی نے میک اپ کیتا ہے شو دے اندر بیٹھی ہے, رمضان دیاں راتاں روزے دی حالت انہوں ویکھنا حلال. میں مرکز بیت المعمور دی وساطت دے نال نئی حکومت اور وزیر اعلیٰ پنجاب دی خدمت اندر گزارش کرانگا, کوئی انسان نالے کام بھی کرو, کوئی مسلمان نالے کام بھی کرو, کم از کم جڑے دین دے نام تے دکانداریاں کر رہے ہیں انہوں بین کرو. قاری صاحب میں کئی کلے پیسے نظراں تو گزر دے نے, وہ سوال دینی کر دے نے تے جوان بچیاں نا بغل گیر بھی ہوندے نے تے جوان بچیاں نا ریساں بھی لاؤندے نے. میک اپ کر کے سرے عام مسلمانہ دیاں جوان بچیاں رمضان المبارک دے اندر این افطاری دے ٹائم سحری دے ٹائم انہاں شوماں دے اندر موجود. نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا سی شیطان برائی جڑی ہے بندے دے سامنے مزین کر دیندا ہے. اور نوجوانوں اللہ دا واسطہ ادھر ویکھیو, اخبار چ عورت دا فوٹو آ جائے انگوٹھا رکھ دیا کر, فیس بک تے بیٹا عورت دا فوٹو آ جائے انگوٹھا رکھ لیا کر, نظراں جھکا لیا کر. 40 دن کسے غیر محرم دے چہرے تے نظر نہ پائیں, 41واں دن بعد چوں آئے گا اللہ تیرے دل اندر حکم و حکمت دے چشمے جاری فرما دیں گے. نبی علیہ السلام نے فرمایا کئی روزے دار ایسے نے انہوں نے سوائے بھوک دے کچھ نہیں ملتا, کئی روزے دار ایسے نے انہوں نے سوائے جگراتے دے کچھ نہیں ملتا. فرمایا کئی روزے دار ایسے نے سوائے پیاس دے انہوں نے کچھ نہیں ملتا. آؤ حضرات ذی وقار میں بنیادی باتاں بھی کر چکے ہیں, آسانیاں بھی بیان کر چکے ہیں, کرنے والے کام بھی بیان کر چکے ہیں. چوتھے نمبر تے جنہ عملاں دے نال بندے دے روزے دے پلے بچ دے کچھ نہیں, یہ بھی چیزاں میں بیان کر چکے ہیں. 5ویں نمبر تے آؤ جے چاہندے ہو اللہ کل قیامت والے دن آلہ نمبر اندر کامیاب. اچھا تسی ایک سوال کر سکتے ہو کہ مولانا جیڑا بندہ سحری تو لے کے افطاری تک روزہ رکھدا ہے سب روزے داراں دا اجر برابر ہے؟ میں تو انہوں جواب دینا, توجہ رکھو مل کے بولو, سارے روزے داراں دا اجر برابر ہے. سارے حج کرن جاندے نے پر سارے حاجیاں دا اجر برابر ہے. کئی حاجی ایسے ہوندے نے ایک حج کردے نے اللہ فرماندے نے تو ایک نہیں کیتا تو 700 کیتا ہے. حلال دی کمائی چو حج کیتا سو, پیسے جوڑدا رہا, روندا رہا, رب رب کردا رہا. فرمایا تو ایک حج نہیں کیتا 700 حج کیتا ہے. تے جڑا بندہ فراڈی ہے, دغا باز ہے, 2 نمبری کردا ہے, حرام دی کمائی نہ کعبہ نو جا کے جفا پاندا ہے, اللہ فرماندے نے پنڈا پراں کر لے, تیری لبیک نو کیویں قبول کراں, تیرے جسم چوں تے حرام دی بو ہوندی ہے. سارے ایک صف اندر کھڑے ہو کے نمازاں پڑھتے ہیں, وضو بھی سارے کیتا ہے, امام دے پیچھے سارے کھڑے نے. اور لوگوں کئی تے ایسے نے جنہ دے بارے نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے یوناجی ربا, وہ اپنے رب دے نال سرگوشیاں کرتے ہیں. تے کئی نمازی ایسے نے کھڑے صاف اندر نے تے دنیا دی فلم پہ چل دی ہے, گھر دی فلم پہ چل دی ہے, کاروبار دیاں سٹوریاں پہ چل دیاں نے. سلام پھر کے جتی پا کے باہر جاندا ہے, فرشتہ آواز جاندا ہے نمازی نہیں جے جا رہا, نماز چور جا رہا جے. نبی علیہ السلام نے فرمایا اسوأ الناس سرقۃ الذی یسرق فی صلاۃہ. بینک چور بھی بڑا وڈا چور ہے, مسیتے چوری کرنے والا بھی بڑا وڈا چور ہے, کسی دا جہیز لٹن والا بھی بڑا گندا چور ہے. پر نبی علیہ السلام نے فرمایا سب نالوں گندا چور ہوئے جڑا نماز چور ہے. یہ تے نماز اندر خشوع نہیں. بیٹا میرے ال ویکھ, تینوں کسی نے غلط دسے کہ 4 چھلڑاں ود لگیاں تے تینوں سکون ملنا ہی, تینوں جدن بھی سکون ملنا ہے اللہ دی قسم مصلے تے ملنا ہی تے سجدے چ ملنا ہے. 10 سال بعد تینوں گل سمجھ آ جائے, بیٹا ادھر دیکھ, تینوں 20 سال بعد یہ گل سمجھ آ جائے. اے جڑا جانوراں دی طرح ہلکایا پھرنا نا دولت دے پیچھے, کدی نماز پڑھ لئی کدی نہ پڑھی, جے کھلوتے ہیں تے کدی گھر بیٹھا ہے, مسیتے کھلوتے ہیں کدی کاروبار دا سوچنا ہے. بیٹا ویرانی. سارے حاجی اکو جے نہیں, اچھی بولو سارے نمازی
इस तरह कई रोज़ेदार, सारे रोज़ेदार इको नहीं, कई रोज़ेदार। अच्छा मिसाल दे के गल समझाना, इम्तिहानी सेंटर के सारे तालब इलम बैठे होंदे ने, इम्तिहानी कमरा भी एक, सुपरीडेंट भी ते पेपर भी। मैट्रिक का पेपर होवे मैथ का तो सवाल सारे के बराबर होंदे ने ना। इम्तिहानी सेंटर भी एक, सुपरीडेंट भी एक, पेपर भी, तो जो नतीजा आउट होना है मिल के बोलो सारे दे नंबर इको जे होने ने। यार मैं दुआ करना सीने ठंड पायो, अल्लाह अल्लाह सानू कल क़यामत वाले दिन रोज़ेदारां नू टॉप करन दी तौफीक अता फरमा दे। टॉप वही बंदा करेगा जिहड़ा 5-6 चीज़ां छड़ देगा। जरा तवज्जो दे नाल सुनना। फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। सब नालों पहली गल है गफलत छड़ दे, गफलत छड़ दे। और गैर रमज़ान जे तीसरी सफ च नमाज पढ़ना है, अज ज़हन लै जा इंशाअल्लाह 30 रोज़े नमाज पढ़ांगा तो अल्लाह की रहमत ना पहली सफ च पढ़ांगा तो इमाम दे सज्जे बन्ने खलो के पढ़ांगा। बेटा तेन मैं गल दसां अज राज दी, ब्लड कैंसर तो कोई कैंसर नहीं। हाजी साहब सब नालों ज्यादा खतरनाक कैंसर है गफलत दा कैंसर। दस तेरी फजर किथे वे, दस तेरी जोर किथे वे, दस तेरी असर किथे वे। जिस बंदे नू गफलत दा कैंसर लग जाए ओदी जिंदगी जानवरां नालों बदतर, बदतमीज, बदलिहाज। गाफल बंदे अंदर खैर नहीं। जिन्हें रब दा हिया नहीं कीता, बाप दा हिया करेगा, मां दा हिया करेगा, नमाजी दा हिया करेगा, वड्डे छोटे दा हिया करेगा। लाहौरियो सब नालों बड़ा खतरनाक कैंसर जिहड़ा नौजवानों नू सोशल मीडिया के जरिए लगा है, गफलत दा कैंसर। फेसबुक झूठी जाता है, झूठी जाता है, व्हाट्सअप झूठी जाता है, झूठी जाता है। इनू कोई हया नहीं कि तहज्जुद दा टाइम हो गया है, इनू कोई हया नहीं कि अजान हो गई है। दूसरी जड़ी शय तो बचना है, यह जड़ा तुहाडे कोल मोबाइल है अल्लाह पाक की बहुत बड़ी नेमत है, लेकिन ये गैर साबित हदीसां भी आंदियां जे, गैर साबित दुआवां भी आंदी। बेटा जिस गल दे थले लिखिया होवे सही उल बुखारी, तू की समझना हदीस सही हो गई है? कारी साहब मैं वेख्या अल्लाह की कसम कई ऐसे ऐसे बदबख्त भी यूट्यूब ते आ गए ने, फेसबुक ते आ गए ने, हदीस दा दुनिया की किसी किताब अंदर वजूद भी नहीं हुंदा ते थले लिखिया हुंदा सही उल बुखारी। उलमा कोलो तहकीक कर, हजरत पसरूरी कोलो तहकीक कर, उलमा कोलो सवाल कर, खुतबा कोलो सवाल कर, इल्मे सही दी तर्जुमानी कर। तीसरी बात यह जे टॉप करना चाहना तो रब दा वास्ता कोई 1 महीना इंटरनेट बंद कर दे, कितने नहीं जान निकल चली। चल जे बंद नहीं कर सकता टाइम मुकर्रर कर दे। खेल कूद तो अल्लाह दी। अब बैडमिंटन शुरू हो गया कारी साहब, क्रिकेट मैच शुरू हो गए ने। सुबह सौंदा फजर पढ़ के 3:30 बजे उठता। कितने मैनू सऊदी अरब के मुफ्ती याद आ गए, वो कहते होंगे सन और रातां नूं तराबियां जिहड़े रो रो के एडे एडे गलेडू सुटदे हो ना, इन्हां गलेडूआं नालों जोर टाइम बंदा नींद छड्ड के जिहड़ा जोर दी नमाज वास्ते मसीते जांदा है ते ओहदे मत्थे ते जिहड़े पसीने दे कतरे आउंदे ने ना, वो रात के गलेडूआं नालों 1000 दर्जा बेहतर ने। कन खोल के मसला सुन लिया। सारी रात की तिलावत, सारे रात की नमाज एक पासे और नमाजे जोहर बिल जमात का सवाब एक पासे। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया अजर बराबर नहीं, कई बड़े बुलंद रुतबे पाएंगे। हजरात जी वकार इंशाअल्लाह सी गफलत भी छड़नी है, गैर सब चीज़ां भी छड़नी है। अल्लाह की तौफीक ना इंटरनेट भी छड़ना है, अल्लाह की तौफीक ना खेल कूद ते ज़्यादा नींद भी छड़नी है। तो 5वें नंबर पर मैं गुजारिश कराँगा, खवातीन पर्दे च बैठियां ने, खवातीन किचन अंदर ना अपनी मसरूफियत वधाओ। जुमला पसंद आया ना मुहब्बत ना सुभान अल्लाह कहनी जी, पहले जुमला सुनो। रमज़ान इसलिए नहीं सी आया कि तुसी किचन अंदर मसरूफियत वधाओ, रमज़ान अंदर अपनी मसरूफियत मुसल्ले ते वधाओ। कोशिश करो ए जड़ियां अफतारियां ने ना, तकल्लुफकारियां
ਰਿਆਕਾਰੀਆਂ ਸਟੇਟਸ ਲੱਗ ਰਹੇ ਨੇ। ਕਿਉਂ ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰਨਾ? ਰੱਬ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਦੌਲਤ ਇਸ ਲਈ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤੂੰ ਸਟੇਟਸ ਲਗਾ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਰੱਬ ਨੇ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਾਸੇ ਕਮਤਰੀ ਪੈਦਾ ਹੋਏ। ਲੋਗੋ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਦੇ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਅਫਤਾਰੀਆਂ ਰਿਆਕਾਰੀਆਂ ਬਣ ਗਈਆਂ ਜੇ, ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਤਕੱਲਫਕਾਰੀਆਂ ਬਣ ਗਈਆਂ। ਲੋਕ ਇੱਕ ਇੱਕ ਅਫਤਾਰੀ ਤੇ 25,000 ਦਾ ਖਰਚ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਇਸ 25,000 ਦੇ ਨਾਲ 3 ਗਰੀਬ ਘਰਾਣਿਆਂ 'ਚ ਪੂਰੇ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਰਾਸ਼ਨ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रमज़ानुल मुबारक दा अशरा सब नालों ज़्यादा बरकत वाला अशरा है। आखिरी गल्लां सुनो फिर मैं गल ख़त्म करा। अल्लाह दा वास्ता दे के कहना जे रमज़ानुल मुबारक दे अंदर रोज़े रख के रोज़ेदारां नूं टॉप करना चाहते हो ना, इधर देखो पुत्र फिर आखिरी अशरे बाजार नहीं जाना। आखिरी अशरे दे अंदर नबी अलैहिस्सलाम खुद भी बेदार हुंदे, घर वालियां नूं भी बेदार करदे। तो गुस्सा ना करियो, मुसलमानों के बाजार लगो इंज आखिरी अशरे लगते हैं जिवें आवारा गर्दां दी मंडी लगी है।